बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर शहबानो। 7 ऐसी आपको रीज़न्स आज बताऊँगी कि अलसी के बीज यानी फ्लैक्स सीड्स जो हैं, इनको रोस्ट करने के क्या फ़वाइद होते हैं, कि इनको रोस्ट करके क्यों इस्तेमाल किया जाता है, और इसके अलावा इसके न्यूट्रिएंट्स पे बात करेंगे। और आपको बताना है कि डायबिटीज़ के लोगों के लिए फ्लैक्स सीड्स जो हैं वो किस तरह फ़ायदेमंद हो सकते हैं, कितने तरीक़ों से बदल बदल के आप इसको खा सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लें, और आपने शेयर और कमेंट्स में ज़रूर बताया करें कि वीडियो के बारे में आपने किस तरह से नई चीज़ कोई सीखी है, या जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं वो अपना एक्सपीरियंस शेयर किया करें ताकि सबका भला हो सके। फ्लैक्स सीड यानी अलसी के बीज, हमें आप सबको पता है कि ये एक सीड्स की किस्म होती है और जो फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स है। छोटे छोटे बीज हैं लेकिन इतने फ़वाइद हैं, आज उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले आपको ये बताऊंगी कि 1 चम्मच फ्लैक्स सीड जो होता है, मिसाल के तौर पर अगर आप पिसा हुआ फ्लैक्स सीड लेते हैं तो उसके अंदर आपको 37 के करीब कैलोरीज़ मिल जाती हैं, प्रोटीन मिलता है, इसके अंदर आपको रिच फाइबर मिलता है क्योंकि छिलके वाली चीज़ है तो फाइबर है, और इसके अंदर ओमेगा 3 मौजूद है। इसके अंदर बड़े ख़ास किस्म के कंपाउंड हैं जिसके ऊपर आगे चल के बात करते हैं। जो हाई कंटेंट इसके अंदर मौजूद है वो है थायामीन यानी कि विटामिन B1। इसके अलावा इसके अंदर कॉपर मौजूद है, इसके ऊपर आगे बात करते हैं कि ये किस तरह से आपके जिस्म को फ़ायदा देते हैं। और इसके अलावा आप जब 1 चम्मच पिसा हुआ लेते हैं तो आपको फ़ाइबर बहुत ज़्यादा मिलता है, एनर्जी मिलती है। तो ये तो बात हो गई कि 1 टेबलस्पून पिसा हुआ अगर आप लेते हैं तो वो भरपूर है फ़ाइबर से और एनर्जी से। अच्छा, इसको रोस्ट क्यों किया जाता है, इसकी 7 रीज़न्स आज आपको मैंने बतानी है। सबसे बड़ी जो इसकी रीज़न है कि इसको खाने से पहले अगर आप हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, यानी कोई घी ऑयल कुछ नहीं डालना, सिर्फ तवे पर या पैन पर इसको आपने हल्की आंच पर 5 से 7 मिनट कह लें या 5 मिनट कह लें, हल्की बिल्कुल लाइट आंच पर इसको रोस्ट करना है। क्यों करना है? इसकी पहली वजह ये है कि इसके ऊपर जो छिलका होता है वो रोस्ट होने से टूट जाता है और ये आपको हज़म बहुत अच्छी तरह होता है। कितना बड़ा इसका फ़ायदा है कि चीज़ जब तक हज़म नहीं होगी आपको फ़ायदा नहीं देगी। अच्छा, इसके दूसरे बड़े फ़ायदे की तरफ आते हैं जो सबसे इम्पॉर्टेंट है। इसके अंदर ओमेगा 3 फैटी एसिड्स और लिग्नाइन कंपाउंड्स मौजूद हैं। ओमेगा 3 फैटी एसिड्स आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और ये वो फैटी एसिड्स हैं कि जो जिस्म में जहाँ जहाँ चिकनाई, वो बुरी चिकनाई जम रही होती है आर्टरीज़ में या जिस्म में कहीं, तो ये उसको तोड़ता है। अच्छा, आर्थरोस्क्लेरोसिस जिसमें आर्टरीज़ हार्ड हो जाती हैं, चिकनाई जमते जमते उसकी दीवारें सख्त हो जाती हैं आर्टरीज़ की, तो ये उसको ब्रेक करेगा उस चिकनाई को, तो ये बड़ा फ़ायदा हो गया। अच्छा, लिग्नाइन इसके अंदर वो कंपाउंड है जो आपके कैंसर सेल्स के ख़िलाफ़ लड़ता है। जिस्म में कहीं ना कहीं खुदा न खास्ता कैंसर सेल्स बाज़ औक़ात बन रहे होते हैं, और जबकि साइंस कहती है कि ये आपके जिस्म के अंदर बनते रहते हैं समटाइम्स, ये उसके ख़िलाफ़ लड़ते हैं। तो ये इसका बहुत बड़ा एक फ़ायदा हो गया। तीसरा इसका बड़ा फ़ायदा कि अगर आप इसको ऐसे ड्राई रोस्ट कर लेते हैं, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। क्रैकर्स वाला फ्लेवर हो जाता है इसका, नट्स वाला फ्लेवर हो जाता है। आप इससे बहुत सी चीज़ें इस्तेमाल खा के डाल के खा सकते हैं। मतलब इसका जब टेस्ट ही अच्छा हो जाएगा तो इसको तो आप वैसे भी स्पून लेकर खा सकते हैं, अपने स्मूदीज़ में डाल सकते हैं, अपने सैलड्स पे डाल सकते हैं, अपने खानों में डाल सकते हैं। शुगर के मरीज़ अगर छोटी मोटी कोई रोटी दिन में खाते हैं तो अपने रोटी के अंदर, आटे के अंदर मिक्स करके 1 टेबलस्पून इसका डाल सकते हैं। फ्लेवर भी अच्छा आएगा और आपको न्यूट्रिएंट्स भी मिलेंगे। इसको रोस्ट करके खाने का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसके अंदर जो मॉइस्चर मौजूद होता है वो उड़ जाएगा। जब वो मॉइस्चर उड़ जाएगा तो इसकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाएगी। जब आप इसको किसी जार में डालकर स्टोर करना चाहें, 3 मंथ्स तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं। इसके अंदर कोई स्मेल नहीं आएगी, तो आप इसको आराम से स्टोर कर लें। और आप अगर इसको ग्राइंड करके स्टोर करते हैं तब भी अच्छा है, सीड्स की शक्ल में स्टोर कर लें और जब खाने लगें तब ग्राइंड कर लें तब भी अच्छा है। तो ये कितना बड़ा इसका फ़ायदा है कि आपको न्यूट्रिएंट्स भी मिलें और ये थोड़ा सा इसकी शेल्फ़ लाइफ भी बढ़ जाए, आप स्टोर भी कर सकें। अच्छा, हर तरह की सीड्स में जिस तरह न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना, इसी तरह उनके अंदर एंटी न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं। इसका जो 5वां बड़ा फ़ायदा है कि आपने रोस्ट करके क्यों खाना है इसको, एक रीज़न है कि इसके अंदर सायानोजेनिक टॉक्सिन्स मौजूद हैं
جو آپ جب اس کو ہلکی آنچ پہ روسٹ کرتے ہیں تو وہ آپ یوں سمجھیں کہ ویسٹ ہو جاتے ہیں وہ ٹاکسنز. تو وہ ٹاکسن جب آپ کھاتے ہیں وہ آپ کے پیٹ میں جاتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی وہاں جا کے پرابلم کریں گے آپ کی گٹ میں، تو معدے میں، تو آنتوں میں. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو ہلکا سا روسٹ کر لیں تاکہ یہ ٹاکسن جو ہیں یہ اسی ہلکی آنچ پر ویسٹ ہو جائیں اور آپ ایک سیف چیز جو ہے وہ کھائیں. فلیکس سیڈز، السی کے بیج ایک ایسا زبردست، یوں سمجھ لیں کہ نیوٹرینٹ سے بھرا ہوا ایک یہ سیڈز کا خزانہ ہے کہ جب آپ اس کو ڈرائی کر لیتے ہیں، روسٹ کر لیتے ہیں، تو اس کا چھٹا بڑا بینیفٹ ہے کہ آپ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں. اس کا ذائقہ بالکل نٹس جیسا ہو جاتا ہے. اس کے کریکرز بنا لیں، اس کے بسکٹس بنا لیں، اس کے اندر آپ بچوں کے لیے تھوڑا سا گڑ، دیسی گھی اور نٹس ڈال کر چھوٹے چھوٹے بسکٹس بن جاتے ہیں اس کے، جو بچے بہت شوق سے کھاتے ہیں. ہلکی سی چاکلیٹ ایڈ کر لیں تو وہ بلیک چاکلیٹ تو وہ اور بھی زیادہ ٹیسٹی ہو جائے گی. تو یہ تو آپ اپنے پیشنٹس کو بھی دے سکتے ہیں، یہ تو ہارٹ پیشنٹ بھی لے سکتے ہیں، یہ تو ڈائبٹیز کے پیشنٹ بھی لے سکتے ہیں. بلیک چاکلیٹ ڈال دیں اور ہلکا سا مکھن ڈال کے اس کو آپ بسکٹس کی شکل دے لیں. وہ آپ کے لیے بہترین ایک کریکر اور ایک صبح کا ناشتہ یا بچوں کے لیے ایک سنیک بن جائے گا. یہ سب سے بڑا اس کا چھٹا بینیفٹ ہے. اچھا، اس کا ساتواں بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ اگر آپ اس کو ایز اٹ از گرائنڈ کرتے ہیں نا تو اس میں سے آئل نکلنا شروع ہو جاتا ہے. تو وہ آئل نکلتا ہے، اس کی اسمیل ہوتی ہے، وہ گریزینس دے گا آپ کے سیڈ کو، وہ آپ کو مزہ نہیں دے گا کھانے میں، اور ہو سکتا ہے اچھی طرح گرائنڈ بھی نہ ہو. تو جب آپ اس کو ہلکی آنچ پہ روسٹ کر لیتے ہیں تو وہ آئل اس کا جو ہے وہ تھوڑا سا ایواپوریٹ ہو جائے گا، اڑ جائے گا، اور غذائیت اس کے اندر ہی رہے گی. اور پھر جب آپ اس کو گرائنڈ کر کے کھائیں گے تو وہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا. یہ اس کا ساتواں سب سے بڑا بینیفٹ ہے. تو السی کا بیج جو ہیں یہ فل آف نیوٹرینٹس ہیں. شوگر کے مریضوں کو یہ کس طرح فائدہ دیتے ہیں یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس کے اندر جو سب سے زیادہ انگریڈینٹ موجود ہے وہ ہے تھیامن. 10% تھیامن ہوگا اگر آپ ایک چمچ پسا ہوا فلیکس سیڈ لیتے ہیں اپنے کسی بھی سنیک میں، اسمودی میں، روٹی میں ڈال کر یا جیسے بھی سیلڈ پر. تھیامن جو ہے وہ وٹامن B1 ہے، اور یہ جو وٹامن ہے، یہ جو تھیامن ہے، یہ ڈیفینیٹلی ہماری خوراک میں بھی بہت اس کی کمی ہوتی ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ خواتین ہیں، آپ اگر پریگننٹ ہیں یا آپ مینوپاز کی طرف جا رہی ہیں یا آپ کوئی مرد حضرات ہیں یا بچے ہیں، بچپن سے ہی دینا شروع کر دیں. انرجی میٹابولزم کو کنٹرول کرتا ہے تھائرائیڈ. انرجی میٹابولزم کیا ہوتا ہے؟ انرجی بنے گی کیسے، انرجی ٹوٹ کر یوٹیلائز کیسے ہوگی، دس از کالڈ میٹابولزم. تو آپ نے جب السی کے بیجوں کا استعمال اپنی روٹین لائف میں کر لیا تو آپ کا جو انرجی کا میٹابولزم ہے اگر وہی کنٹرول ہونا شروع ہو گیا تو شوگر کے مریضوں کو کتنا فائدہ ہوگا، ہائی بلڈ پریشر والوں کو کتنا فائدہ ہوگا، جو لوگ موٹے ہو رہے ہیں ان کو کتنا فائدہ ہوگا، جلدی جلدی میٹابولائز ہوگی. آپ نے اگر فرض کریں اگر ڈائبٹیز کی بات ہم کریں اور انہوں نے گلوکوز والی ڈائٹ لے لی ہے، کو کارب والی ڈائٹ لے لی ہے، تو اس کے اندر فائبر اتنا ہے، اس کے اندر تھائمن ہے جو آپ کے انرجی بوسٹ کرے گا، اور آپ کا جو فائبر ہے وہ آپ کو سلولی گلوکوز کو ایبزارب کرے گا اور آپ آرام سے اس کا انرجی سے فائدہ بھی اٹھائیں، بینیفٹ بھی لیں، اور آپ کو نیوٹرینٹس ملیں. اچھا، دوسرا انگریڈینٹ اس کے اندر بہت امپورٹنٹ ہے کاپر. کاپر آپ کی برین ڈیولپمنٹ کے لیے بہت اچھا ہے، تو چھوٹے بچوں کو لازمی دیں جن کا دماغ ابھی بن رہا ہے. برین ڈیولپمنٹ کے لیے بھی بہت اچھا ہے، اور اولڈ ایج میں جب برین آپ کا آہستہ آہستہ ایجنگ کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی تھائمن اور کاپر بہت اچھا ہے. تو آپ کے اس کے اندر فولیٹس موجود ہیں جو آپ کے ہارٹ ہیلتھ کے لیے بہت اچھے ہیں. تو یہ اس کے اتنے بینیفٹ ہیں. مینگنیز اس کے اندر موجود ہے جو ڈفرینٹ آپ کے سیل فنکشنز کو کنٹرول کر رہا ہے. اچھا، میگنیشیم اس کے اندر موجود ہے جو آپ کے بلڈ پریشر کو جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے. تو آپ اپنی روزانہ کی بلڈ شوگر کو اس سے کنٹرول کر سکتے ہیں اگر آپ اپنے ناشتے میں یا لنچ میں کسی ٹائم روسٹڈ فلیکس سیڈز کو ایڈ کر لیتے ہیں. 1 ٹیبل سپون آپ لے لیں اور وہ آپ اس کو کسی بھی طرح آپ اپنے ناشتے کھانے میں ڈالیں. آپ دیکھیں کہ آپ کو بھرپور فائدہ بھی ملے گا، آپ کی گٹ ہیلتھ امپروو ہوگی. بی پی کا جن کو پرابلم ہے وہ بھی لے سکتے ہیں، ڈائبٹیز والے، ہارٹ والے، کیونکہ ساری اس کے اندر سیف چیزیں ہیں. بس آپ نے اس کو تھوڑا سا روسٹ کر لینا ہے تاکہ ٹاکسنز بھی ریموو ہو جائیں، وہ گریزینس اور آئلنس بھی اس کا ہٹ جائے، اور آپ اس کو گرائنڈ کر لیں اور پھر ایزیلی آپ اس کو کھا سکیں. آج کی بہت امپورٹنٹ ویڈیو ہے، سب کے ساتھ آپ نے شیئر کرنی ہے اور دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.